अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज आपके साथ एंड ऑफ ईयर स्कूल बेस असेसमेंट SBA 2025-26 क्लास 4 सोशल स्टडी के पेपर को आपके साथ शेयर करेंगे। फाइनल टर्म 2025-26 क्लास 4 सोशल स्टडी के पेपर को आपके साथ शेयर किया जा रहा है, जो टोटल 100 मार्क्स का होगा, जिसमें 50 मार्क्स का हिस्सा अव्वल मरूजी सवालात का होगा और हिस्सा दो में इंशाइया सवालात का, वो भी 50 मार्क्स का होगा। और आपके पास टोटल वक्त होगा 3 घंटे पेपर को सॉल्व करने के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल पर तमाम क्लासेस के SBA 2025-26 फाइनल टर्म हलशुदा पेपर अपलोड किए जा रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाले नए पेपर की वीडियो आप तक क्लास में पहुंचे। तो चलिए सबसे पहले हिस्सा अव्वल मरूजी सवालात को आपके साथ शेयर करते हैं। हिस्सा अव्वल मरूजी सवालात में सवाल नंबर 1 है, बुनियादी इंसानी हकूक़ की फरहमी और तहफ़्फ़ुज़ अहम ज़िम्मेदारी है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी हुकूमत की। सवाल नंबर 2 है, तलीम के हक़ से मुराद है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए सबको यकसां तलीम का हक़। सवाल नंबर 3 है, साफ़ पानी की फरहमी, सफाई सुथराई और हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों पर अमल को यकीनी बनाना बुनियादी मकासद हैं। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए वाश के। सवाल नंबर 4 है, ख़यालात मालूमात और इल्म के तबादले का ज़रिया है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी अबलाग। सवाल नंबर 5 है, मजबूत मुस्लिह अफवाज रखने वाला इस्लामी एटमी मुल्क है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए पाकिस्तान। सवाल नंबर 6 है, आर्ट मवासलात की एक किस्म है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए तस्वीर और ड्राइंग। सवाल नंबर 7 है, आइन के मुताबिक हर शहरी की जिम्मेदारी है कि वो, करेक्ट जवाब है ऑप्शन सी कानून की पाबंदी करे। सवाल नंबर 8 है, मकनन्ना का काम है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए कानून साजी करना। सवाल नंबर 9 है, वफाकी अदलिया की जिम्मेदारी है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए कवानीन की तशरीह करना। सवाल नंबर 10 है, हुकूमत तश्कील देने के लिए सियासी जमात के पास होने चाहिए। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी असम्बली में अक्सरियती नशिस्तें। सवाल नंबर 11 है, लफ्ज़ तहजीब माखूज है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी लातीनी ज़ुबान से। सवाल नंबर 10 है, मेसोपोटामिया और मिस्री तहजीब के ज़वाल की मुश्तरक वजह थी। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए खाना जंगी। सवाल नंबर 13 है, इस्लाम की अशात का आगाज़ सिंध से हुआ, इसलिए सिंध को कहते हैं। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी बाबल इस्लाम। सवाल नंबर 14 है, पाकिस्तान के साहली इलाके की लंबाई है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन सी 1058 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 है, एक तनासब जो ज़मीनी फासले और नक्शे के फासले के दरमियान तल्लुक़ को ज़ाहिर करता है कहलाता है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ई बी पैमाना। सवाल नंबर 16 है, साल्ट रेंज वाक़या है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन बी पंजाब में। सवाल नंबर 17 है, सहराई लोगों की खाना बदोश ज़िंदगी गुजारने की सबसे अहम वजह है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन बी पानी की अदम दस्तयाबी। सवाल नंबर 18 है, पाकिस्तान की माशियत का ज़्यादातर अनासार होता है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए ज़राअत और सनअतकारी पर। सवाल नंबर 19 है, माहौल पर सनअती आलूदगी के मनफी असरात को कम करने के लिए ज़रूरी कदम है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन डी सनअतों को रहायशी इलाकों से दूर मुंतकिल करना। सवाल नंबर 20 है, हदूद सिमतें और अलामती फहरिस्त अनासर हैं। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए नक्शे के। सवाल नंबर 21 है, जग्राफ़ाई अवामिल और मुआशी मौक़ों में फ़र्क के गहरे असरात मरतब होते हैं। करेक्ट जवाब है ऑप्शन सी आबादी की गुंजानियत पर। सवाल नंबर 22 है, चमड़े की मसनूआत और खेलों का सामान बरामद करने वाला मुल्क है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन सी पाकिस्तान। सवाल नंबर 23 है, महदूद वसाइल में मसाइल को हल करना अहम खसूसियत है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन बी माशियत की। सवाल नंबर 24 है, कारोबारी अपना कारोबार बढ़ा सकता है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन बी इश्तहारात और तशहीर के ज़रिए। सवाल नंबर 25 है, ज़र मुबादला हासिल होता है। करेक्ट जवाब है ऑप्शन ए ज़रूरत से ज़्यादा अशिया फ़रोख्त करने से। नेक्स्ट हिस्सा दो इंशाइया सवालात को आपके साथ शेयर करते हैं। सवाल नंबर 26 का फर्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा शहरी बनने के लिए अमूमी आदाब की अहमियत बयान करें। 5 मार्क्स का क्वेश्चन है। वीडियो को आखिर में इन क्वेश्चंस के जवाब को भी आपके साथ शेयर करेंगे, वीडियो को आखिर तक क्लास में देखें। सेकंड क्वेश्चन है, कोई से 5 अमूमी आदाब तहरीर करें। नेक्स्ट सवाल नंबर 27 है, फर्स्ट क्वेश्चन है, जमहूरियत दुनिया भर में मकबूल तरीन निज़ाम है, वजाहत करें। 5 मार्क्स का क्वेश्चन है ये। सेकंड क्वेश्चन है, एक अच्छे लीडर की खूबियाँ तहरीर करें। नेक्स्ट सवाल नंबर 28 है, फर्स्ट क्वेश्चन है, तारीख़ की तारीफ़ करें।
اور اس کی اہمیت بیان کریں۔ 5 مارکس کا کوشچن ہے یہ۔ سیکنڈ کوشچن ہے تاریخ کی 3 مشہور تہذیبوں کا مختصر تعارف تحریر کریں، یہ بھی 5 مارکس کا کوشچن ہے۔ نیکسٹ سوال نمبر 29 ہے۔ فرسٹ کوشچن ہے آب و ہوا کی تعریف کریں اور اس پر اثر انداز ہونے والے عناصر بیان کریں۔ سیکنڈ کوشچن ہے پاکستان میں پائے جانے والے طبعی خد و خال کے نام لکھیں۔ نیکسٹ سوال نمبر 30 کے بھی 2 جز ہیں۔ فرسٹ کوشچن ہے اشیاء اور خدمات کی تعریف کریں، 5 مارکس کا کوشچن ہے یہ۔ نیکسٹ ہے درآمدات اور برآمدات میں فرق مثالوں کے ساتھ بیان کریں، یہ بھی 5 مارکس کا کوشچن ہے۔ تو چلیے اب ان تمام کوشچنس کے جوابات کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس آپ کے ساتھ حصہ دوم انشائیہ سوالات کے جوابات کو شیئر کرتے ہیں۔ سوال نمبر 26 اچھا شہری بننے کے لیے عمومی آداب کی اہمیت بیان کریں۔ جواب کو شروع کریں گے یہاں سے، نمونے کے جواب کے آگے سے یہاں سے شروع کریں گے۔ ایک اچھا شہری اپنے علاوہ دنیا میں رہنے والے، یہاں سے لے کر یہاں تک لکھیں گے لوگوں سے محتاط ہو کر بات چیت کرنا، یہ ہے کوشچن نمبر 26 کے فرسٹ جز کا جواب۔ نیکسٹ سیکنڈ ہے کوئی سے 5 عمومی آداب تحریر کریں، تو 5 عمومی آداب یہ لکھے ہوئے ہیں۔ فرسٹ ہے ویسے تو بہت سارے عمومی آداب ہیں لیکن مندرجہ ذیل اہم ہے، نرم لہجے میں بات کرنا، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے اپنا کام محنت اور ایمانداری سے کرنا۔ نیکسٹ سوال نمبر 27 ہے جمہوریت دنیا بھر میں مقبول ترین نظام ہے، وضاحت کریں۔ جواب کو شروع کریں گے یہاں سے، جمہوری نظام حکومت، جمہوریت دنیا بھر میں مقبول ترین نظام حکومت ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے عوام کی حکومت، عوام کے ذریعے اور عوام کے لیے، یہاں تک ہے سوال نمبر 27 کے فرسٹ جز کا جواب۔ نیکسٹ سیکنڈ جز کی طرف بڑھتے ہیں۔ ایک اچھے لیڈر کی خوبیاں تحریر کریں، 5 مارکس کا کوشچن ہے۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، ایک اچھے لیڈر میں مندرجہ ذیل خوبیاں پائی جاتی ہیں، عوام کی بہتری کے لیے منصوبے بناتا ہے، عوام کے مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کرتا ہے، اور لاسٹ ہے اپنی ڈیوٹی ایمانداری اور لگن سے انجام دیتا ہے۔ نیکسٹ سوال نمبر 28 ہے تاریخ کی تعریف کریں اور اس کی اہمیت بیان کریں۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، تاریخ سے مراد وہ علم ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے منصوبہ بندی میں رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ نیکسٹ سیکنڈ جز ہے اس کوشچن کا، تاریخ کی 3 مشہور تہذیبوں کے مختصر تعارف تحریر کریں۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، تاریخ کی 3 مشہور تہذیبیں مندرجہ ذیل ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے مشرقی افغانستان پر مشتمل تھا۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 29 کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آب و ہوا کی تعریف کریں اور اس پر اثر انداز ہونے والے عناصر بیان کریں۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، کسی جگہ پر لمبے عرصے تک رہنے والی، یہاں سے لے کر یہاں تک ہواؤں کا رخ۔ نیکسٹ سیکنڈ کوشچن ہے پاکستان میں پائے جانے والے طبعی خد و خال کے نام لکھیں۔ تو جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، پاکستان کے اہم طبعی خد و خال درج ذیل ہیں، پہاڑی سلسلے، میدانی علاقے، صحرائی علاقے، سطح مرتفع، اور لاسٹ ہے ساحلی علاقے۔ نیکسٹ لاسٹ کوشچن ہے سوال نمبر 30، فرسٹ جز ہے اس کا، اشیاء اور خدمات کی تعریف کریں۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، اشیاء سے مراد وہ چیزیں ہیں، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے اس طرح کچھ معاوضہ بھی حاصل کریں تو وہ خدمات کہلاتی ہیں۔ لاسٹ کوشچن ہے اس کوشچن کا، درآمدات اور برآمدات میں فرق مثالوں کے ساتھ بیان کریں۔ جو آپ کو شروع کریں گے یہاں سے، درآمدات وہ اشیاء جو دوسرے ممالک سے خریدی جاتی ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کریں گے ان کو بیچ کر ہم زر مبادلہ کب آتے ہیں۔ یہ تھا کلاس 4 سوشل اسٹڈی کا پیپر جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امید ہے اب آپ کے پیپر کی تیاری بہت اچھے طریقے سے ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ مزید پیپر لے کر آئیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔